السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا زدنا علما، اللهم فقهنا في الدين، آمين يا رب العالمين. पारा नंबर 4 चल रहा है और सूरत उन्निसा चल रही है। आयत नंबर 15 है और रुकू नंबर 14 है। इसका लफ्ज़ी तर्जुमा देखते हैं। वल्लती, और वो औरतें, यहाँ पे औरतों की बात की जा रही है। वल्लती, और वो औरतें, यअतीना, अती सी लफ्ज़ से तो ये जमा है। यअतीना आई, अल-फाहिशता, ताई मरबूता हम जानते हैं कि ये इस्तेमाल होता है मोनस के लिए। असल वर्ड था फाहा और शी, फाहश। फाहश बातें हम उर्दू में भी बोलते हैं ना, वो अरबी के लफ्ज़ है, वो अरबी से हमारी उर्दू की जुबान में आया है। अल-फाहिशता, फाहिश, फहश यानी कि बेहयाई। मिन निसाइकुम, तुम्हारी औरतों में से। मिन से, निसाई औरतों, तुम्हारी। मिन निसाइकुम, तुम्हारी औरतों में से। वापस, अगर इसको अलग करके पढ़ेंगे तो इस तशहिदू पढ़ेंगे, अगर मिलाकर पढ़ेंगे तो फस तशहिदू पढ़ेंगे। फस तशहिदू तो गवाह बनाओ या गवाह मांगो। अलैहिन्ना, उन पर, उन औरतों पर। और बातन, 4, मिनकुम, तुम में से। फाइन, फिर अगर। शाहिदू, वो गवाही दे, वो मर्द गवाही दे। फअमसिकूहुन्ना, मीम सीन का नूट वर्ड है जिसका मानी होता है रोक लेना। फअमसिकूहुन्ना, तो रोक लो उन्हें। फिल बुयूती, घरों में। बैत का जमा है बुयूती। फी बुयूती, फिल बुयूती, घरों में। हत्ता, यहाँ तक कि। यतवफ़ा हुन्ना, यतवफ़ा हुन्ना, वफ़ा और या रूट वर्ड है जिसका मानी होता है फोत हो जाना, फोत कर देना, फोत हो जाना। यतवफ़ा हुन्ना, हुन्ना औरतों के लिए आया। यतवफ़ा हुन्ना, फोत कर दे उन्हें। अल-मौतु, मौत, इनको फोत कर दे मौत। और या यजअलुल्लाहु, बना दे अल्लाह ताला, लहुन्ना, उनके लिए, सबीला, कोई रास्ता। एक छोटी सी बड़ी अहम बात मैं आपको यहाँ पर बताने लगी हूँ, जो अभी मैंने आपके ग्रुप में शेयर की थी। यहाँ पर हमने पढ़ा अरबातन, ठीक है। अरबातन मोनस है, ताइमर से आपको नजर आ रहा है ये मोनस है, ठीक है। ये मोनस है। इसकी एक बड़ी अहम, एक बड़ी आम बात, बेहद बड़ी अहम बात है। वो क्या है कि अरबी जुबान के अंदर 3 से लेकर 10 तक, याद रखिएगा, 3 से लेकर 10 तक तो नंबर्स होती हैं, 3 से लेकर 10 तक। उन लेटर्स को अगर, उन वर्ड्स को अगर आपका अदद मुज़क्कर है, अदद अगर आपका मुज़क्कर है, तो उसके साथ आपका जो मादूद होगा, यानी जिस चीज़ की मादूद क्या होता है, मादूद होता है जिस चीज़ का अदद बयान किया जा रहा है। मादूद होता है जिस चीज़ का अदद बयान किया जा रहा है। अगर अदद मुज़क्कर होगा, मादूद मोनस होगा, ठीक है। यानी कि जिस चीज़ का अदद बयान किया जा रहा है वो मोनस होगा। अच्छा, ये एक और ग्रामर का एक और रूल है, उसको कहा जाता है मुज़ाफ और मुज़ाफ इलैह। वो मैं अभी डिटेल में आप लोगों को नहीं बता रही। वो पोजीशन जाहिर करने के लिए, जैसे इंग्लिश में हम लोग यूज करते हैं ना अपॉस्ट्रोफी, ये इसकी पोजीशन है, ये पोजीशन में है ये चीज, जो हम लोग इंग्लिश में अपॉस्ट्रोफी यूज करते हैं। तो अरबी जुबान के अंदर मुज़ाफ और मुज़ाफ इलैह होता है, यानी कि दो चीजों को आपस में एक दूसरे के साथ लिंक करने के लिए, उसका पोजीशन बताने के लिए कि ये उसकी है, जिसका उर्दू उर्दू में हम लोग तर्जुमा करते हुए ई का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं कि ये मेरी है, या उसकी जिसमें अंदर पोजीशन हम लोग शो करते हैं, ये उसका है, ये उसकी है, जो उसका लिंक होता है उसके साथ, ठीक है।
अच्छा, मुज़ाफ़ इलैहि का एक और बात भी याद रखिएगा, एक और मैं आपको चीज़ बताती हूँ, सिर्फ निशानी बता रही हूँ, बाकी मुज़ाफ़ इलैहि के बारे में मैं नहीं बता रही। वैसे अगर मैं समझाऊँ तो आप लोग सीख जाएंगे इंशाल्लाह, क्योंकि आप लोगों ने मुरक्कब तौसीफ़ी सीख लिया है, तो ये भी बहुत आसान है, ये भी आप लोग इंशाल्लाह सीख जाएंगे। मुज़ाफ़ इलैहि के नीचे हमेशा आपके साथ ज़ेर आता है, ठीक है, ये बात है। अब छोटी सी बात मैं बताना चाहूंगी कि अदद और मादूद जो होते हैं ये आपस में मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैहि होते हैं। अदद जो होगा अगर वो मुज़क्कर होगा तो मादूद जो होगा वो मुअन्नस होगा, यानी कि जिस चीज़ का अदद बयान किया जा रहा है, अगर फॉर एग्जाम्पल मैं ये कहूँ कि 4 लड़कियां, अरबी ज़ुबान में हम जानते हैं कि ये दोनों जो है वो आपस में एक दूसरे को फॉलो करते हैं। मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैहि जो होते हैं वो भी, इसमें भी ऐसे होता है कि आप मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैहि के अंदर उनका जो जिन्स होगा वो सेम होगा, ठीक है। चूंकि ये लफ्ज जो है अदद और मादूद जो है ये मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैहि होते हैं, तो इनका जिन्स जो है वो सेम होना चाहिए अकॉर्डिंग टू दिस रूल। ये जो मुरक्कब आप जितने भी बनाएंगे उनका जिन्स सारे मुज़क्कर का सेम होना लाजमी है, जिन्स लाजमी उसको फॉलो करता है। हमने मुरक्कब तौसीफ़ी में भी यही पढ़ा है और इसके अंदर भी मुरक्कब इज़ाफ़ी बोलते हैं इसको, याद रखिएगा। बस छोटी छोटी बातें मैं आपको सिर्फ बता रही हूँ। इसको मुरक्कब इज़ाफ़ी कहते हैं जिसके अंदर मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैहि होती है। इस मुज़ाफ़ इलैहि की सिर्फ एक बात मैं आपको बता रही हूँ कि इसके अंदर भी जिन्स जो है वो दोनों का सेम होना चाहिए, मुज़ाफ़ का भी और मुज़ाफ़ इलैहि का भी। अकॉर्डिंग टू दिस रूल अगर ये मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैहि बनते हैं तो अदद और मादूद दोनों का जिन्स सेम होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होता है। यहाँ पर इन दोनों का जिन्स डिफरेंट होता है, ऑपोजिट है। ये एक दूसरे को फॉलो नहीं करते बल्कि ऑपोजिट कर देते हैं। अगर अदद अदद जो है वो मुज़क्कर है तो मादूद जो मुअन्नस होगा वो मादूद जो होगा वो मुअन्नस होगा। अगर अदद मुअन्नस है तो मादूद जो है वो आपका मुज़क्कर होगा, ऑपोजिट होंगे। अगर हम यहाँ पर कहें कि 4 औरतें हैं, तो अब औरतें हैं तो इसका आप मुज़क्कर जो है वो बनाएंगी अरबआ, अरबातन नहीं लिखेंगे, समझ आई आपको? आप इसको अरबआ लिखेंगे क्योंकि इसका मुज़क्कर जो है हम जानते हैं कि मुज़क्कर अरबाउन होगा, ठीक है, अरबा अरबा, ठीक है। तो यहाँ पर आप इसका मुज़क्कर लिखेंगे, लेकिन अगर तो आपके साथ औरतों की बात की जा रही है, ठीक है, औरतों की बात कर रही हैं या बीवियों की बात कर रही हैं, तो आप मुज़क्कर जो है ये आपका जो अदद होगा ये मुज़क्कर होगा। और अगर आप मर्दों की बात कर रही हैं यहाँ पर तो अरबातन है, तो इसका मतलब है कि यहाँ पर जो आपका मादूद होगा वो मुज़क्कर नहीं है, बल्कि सॉरी मुज़क्कर नहीं बल्कि मुअन्नस है। हम ताय मरबूता से जानते हैं कि यहाँ पर जो ताय मरबूता है इसका मतलब है कि यहाँ पर जो आपका मादूद यानी कि जो जिस अदद बयान की जा रही है, जो अदद है जिसका नंबर है वो आपका मुज़क्कर होना चाहिए। अब मैं इन शॉर्ट आसान से लफ्ज़ों में बताना चाहूंगी, ये आपका नंबर है अरबातन 4, ठीक है। ये मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैहि बनता है। मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैहि मैंने आपको सिर्फ ये बताया कि उसके अंदर जिन्स जो है वो फॉलो करना चाहिए दोनों को। 2 चीजें होंगी इसके अंदर, एक मुज़ाफ़ होगा एक मुज़ाफ़ इलैहि होगा। तो अगर दोनों मुज़क्कर हैं तो दोनों मुज़क्कर होंगे, अगर दोनों मुअन्नस हैं तो दोनों मुअन्नस होंगे, बिल्कुल वैसे ही जैसा कि हमने मुरक्कबी तौसीफ़ी में पढ़ा था, बिल्कुल वैसे ही होगा। लेकिन यहाँ पर अरबातन है तो इसका मतलब है कि 4 औरतें उसकी गवाह होंगी, नहीं, यहाँ पर 4 मर्दों का हुक्म दिया जा रहा है कि उसके लिए अगर किसी पर फहाशी का इल्जाम लगाते हो, ज़िना का इल्जाम लगाते हो, तो 4 मर्दों की गवाही लेकर आना लाजिम है। उसके अंदर ज़ना के इल्जाम में औरतों की गवाही का नहीं कहा गया, अल्लाह ताला ने 4 मर्दों की गवाही मांगी है, ठीक है। अब 4 मर्दों की जो गवाही मांगी है उसके लिए यहाँ पर तन आया है। इस तन के अंदर हमें यहाँ से अंदाजा हो रहा है कि मर्द जो है यहाँ पर छुपे हुए हैं, वो जो मादूद है जिनकी बात की जा रही है वो छुपे हुए हैं। तो तन से आप याद रखिएगा यहाँ से, इस बात से कि अगर गिनती बताई जा रही है तो वहां पर जाहिरी बात है जिस चीज की गिनती बताई जा रही है वो चीज भी मौजूद होगी ना जिसकी गिनती बता रही है, ये वो नंबर भी मौजूद होगा जिसकी गिनती बताई जा रही है। तो जिसकी गिनती बताई जा रही है यहाँ से हमें अंदाजा होता है कि ये अगर मोनस है तो जिसकी गिनती बताई जा रही है वो मुज़क्कर होगा।
اگر یہاں پر مذکر ہوتا تو یہاں پر جو اس کی گنتی بتائی جا رہی ہے وہ مونس ہوتا، یعنی کہ یہ اپوزٹ ہوں گے. عدد مذکر ہے، معدود جس کی گنتی بتائی جا رہی ہے وہ مونس ہوگا. اگر عدد آپ کا نمبر جو ہے وہ مونس ہے تو معدود جس کی گنتی جس چیز کی گنتی بتائی جا رہی ہے وہ مونس ہوگی، اپوزٹ ہوگا. بس اتنی سی بات آپ نے یاد رکھنی ہے. یہ اس لیے بتایا جا رہا ہے کیونکہ چونکہ یہ مضاف اور مضاف الیہ ہوتے ہیں، عدد جو ہوتے ہیں، عدد اور معدود جو ہے آپس میں مضاف اور مضاف الیہ ہوتے ہیں اور وہ جنس کو لازمی فالو کرتے ہیں. یہاں پر فالو نہ کرنے کی وجہ ایک بات یہ، دوسری بات آپ کے ذہن میں یہ لازمی آئی ہوگی کہ اربعتن ہے، اگر مونس ہے تو اس کا مطلب ہے گواہی جو ہے وہ عورتوں کی دی جا رہی ہے. یہاں پر آپ کو یہ بات سمجھنا بہت لازمی ہے کہ مؤنث کی نہیں بلکہ وہ مردوں کی گواہی لی جا رہی ہے، کیونکہ عدد اور معدود آپس میں اپوزٹ ہوتے ہیں. جن جن کو یہ بات سمجھ آتی ہے پلیز ریز یور ہینڈس. صرف 4 لوگوں کو سمجھ آئی ہے. مضاف اور مضاف الیہ جو ہوتے ہیں پوزیشن کے لیے شو کیا جاتا ہے. apostrophe جس کو ہم انگلش میں لگاتے ہیں. فار ایگزامپل میں کہوں کہ یہ جو کسی سے بلونگ کرتی ہے، جو چیز کسی سے بلونگ کرتی ہے، اگر میں یہ کہوں کہ دس فرحان's book، یہ فرحان کی کتاب ہے، فرحان's book، تو عربی زبان کے اندر اس کے لیے مضاف اور مضاف الیہ استعمال ہوتا ہے جس میں کسی سے بلونگنگ شو کی جاتی ہے. یہ اردو میں ہم کی کا لفظ استعمال کرتے ہیں، یہ فرحان کی کتاب ہے، فرحان کا بستہ ہے، جس میں ہم بلونگنگ شو کرتے ہیں کہ یہ اس کی ہے، یہ اس کی ملکیت ہے، یہ اس کی ہے. اس کو کہتے ہیں مضاف اور مضاف الیہ. سمجھ آیا نہیں آیا؟ صرف 4 لوگوں کو سمجھ آیا ہے. چلے آگے چلتے ہیں، پھر انشاءاللہ ہم اس کو مزید ڈسکس کر لیں گے. آگے چلتے ہیں جی. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، اگلی آیت میں دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں واللذانی، یہ آپ نے الذی پڑھا ہوگا، ٹھیک ہے، یہ اس کا تسنیہ ہے، یہاں پر ہم استعمال کر رہے ہیں اللذانی، وہ 2 مرد ہوں، اللذانی 2 مرد ہوں، یعنیہا آتی سے ہے یہ لفظ، یعنیہا آئیں اس برائی کو، یعنی کہ 2 مرد جو ہیں اگر وہ برائی کریں منکم تم میں سے، فآذوہما تو اذیت دو ان دونوں کو، ان دونوں مردوں کو اذیت. فَإِن پھر اگر تابا وہ توبہ کریں، وہ دونوں توبہ کریں، الف ہے تسنیہ کا صیغہ استعمال کیا جا رہا ہے، تابا وہ دونوں توبہ کریں، وَأَصْلَحَا یہاں پر بھی الف لگا ہے، اس کا مطلب ہے یہ بھی تسنیہ ہے، وہ دونوں توبہ کریں اور وہ دونوں اصلاح کریں. فَأَعْرِضُوا تو اعراض کرو، یہاں پر لوگوں سے کہا جا رہا ہے، یہاں پر تسنیہ نہیں ہے، اس کا مطلب ہے لوگوں کو کہا جا رہا ہے کہ تم سب اعراض کرو انہما ان دونوں سے، ہما آیا تسنیہ ہے، انہما ان دونوں سے. ان اللہ بے شک اللہ تعالی کانا ہے تواباً بہت توبہ قبول کرنے والا، رحیماً بہت رحم کرنے والا. انما بے شک التوبۃ توبہ علی اللہ اللہ کے ذمہ ہے، توبہ قبول کرنا اللہ تعالیٰ کے ذمہ ہے، للذین ان لوگوں کے لیے جو یعملون عمل کرتے ہیں السوء برا بجہالت جہالت سے، ثم پھر یتوبون توبہ اس کے اندر ہے وہ توبہ کر لیتے ہیں، یا فعل مضارع کا واو جمع کے لیے وہ توبہ کر لیتے ہیں، من قریب قریب سے، فاولئک تو یہی وہ لوگ ہیں، یتوب مہربان ہوتا ہے اللہ اللہ تعالی علیہم ان پر، وکان اللہ اور ہے اللہ تعالی علیماً بہت علم والا، حکیماً بہت حکمت والا. ولیستی اور نہیں ہے التوبۃ توبہ للذین ان لوگوں کے لیے یعملون جو عمل کرتے ہیں السیئات برے، جو عمل کرتے ہیں برے کیونکہ برے عمل ہیں، حتی یہاں تک کہ اذا جب حضر آ جاتی ہے یا حاضر ہوتی ہے احدہم احد کسی ایک کو، ہم ان میں سے، احدہم ان میں سے کسی ایک کو، الموت موت، قالا
وہ کہتا ہے انی بے شک میں تب تو توبہ کی تو کتاب کے جو پیش آئی ہے یہ ظاہر کر رہی ہے کہ میں کا صیغہ استعمال کر رہی ہے، یہ آپ کا فیل ہے، تب تو توبہ کی میں نے، الآن اب، ولا اور نہیں، الذین ان لوگوں کے لیے جو یموتون موت ہے، اسی کے اندر لفظ موجود ہے یا فی المضارع کا واو نون جمع کے لیے مر جاتے ہیں، وہم اور وہ اس حال میں ہوتے ہیں کہ کفار کفر کرنے والے ہوتے ہیں، کافر ہوتے ہیں، جب وہ مر جاتے ہیں تو وہ اس حال میں ہوتے ہیں کہ کافر۔ اب اللہ تعالیٰ ان کے لیے کیا کیا کہتے ہیں، اولئک یہی لوگ ہیں، اعتدنا آئین دال دال اوپر ہے اور نہ مانی ہو کیا ہم، اعتدنا تیار کر رکھا ہے ہم نے، لہم ان کے لیے، عذابن عذاب، علیمن دردناک۔ یا ایہا الذین اے لوگو، آمنو جو ایمان لائے ہو، لا نہیں، یحلو ہلال، لکم تمہارے لیے، ان کہ تارثو تم وارث بن جاؤ، را واو را اور تھا روٹ ہے اس کا وارث بن جانا، اسی کے اندر اس کا میننگ موجود ہے، تم وارث بن جاؤ، النساء عورتوں کے، کرہن زبردستی، ولا اور نہ، تعضلوہن تم روکو، آئین ضاد اور لام روٹ ورڈ ہے اور تا کا مطلب ہو گیا تم، اور واؤ آیا جمع کے لیے، ہننا انہیں، تم روکو انہیں، لیتذہبوا ذہب سے ہے یہ لفظ جس کا معنی ہوتا ہے تاکہ تم لی جاؤ، ببعدی بعد، ماں جو، آتیتموہن، آتی سے یہ لفظ ہے جس کا معنی ہوتا ہے دیا، تمو آتی تم نے، ہننا انہیں یعنی کہ ان عورتوں کو، اللہ مگر، ان یہ کہ یأتینا وہ آئیں، بفاحشت فحش سے ہے یہ لفظ جس کا معنی ہوتا ہے بے حیائی، بفاحشت بے حیائی کو، مبینت کھلی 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 واضح کھلی بے حیائی کریں وہ لوگ، وعاشروہن اشر سے یہ لفظ ہے جس کا معنی ہوتا ہے گزر بسر، اور گزر بسر کے ساتھ گزر بسر کرو، ہننا ان کے ساتھ، بالمعروف کی بھلے طریقے کے ساتھ، فَإِن پھر اگر کرہ تموہن کراہت سے یہ لفظ ہے، ٹھیک ہے، یہاں پر بھی کرہن زبردستی، یہ بھی وہی ورڈ کاف را اور تھا ورڈ ہے کراہت کرنا، اگر تم ناپسند کرو انہیں، زبردستی کب کی جاتی ہے، ان کے ساتھ کی جاتی ہے جن کو آپ ناپسند کرتے ہیں، فعسا تو ہو سکتا ہے، ان کے تکرہو تم ناپسند کرو، شیئن ایک چیز کو، ویجعل اللہ اور کر دے اللہ تعالیٰ، فیہ اس میں، خیرن خیر یا بھلائی، کثیرن بہت زیادہ، وَإِن اور اگر تم ارادہ کرو تم، استبدالا استبدالا بدلنے کا، تبدیل کرنے کا، بدل اس کے اندر لفظ موجود ہے، اور اگر تم ارادہ کرو تم، استبدالا تبدیل کرنے کا یا بدلنے کا، زوجن ایک بیوی کو، اس میں نکرہ ہے، زوجن ایک بیوی کو، مکانہ جگہ، زوجن مکان کی جگہ، مکان سے ہے یہ لفظ، زوجن دوسری بیوی سے، ایک بیوی کو اگر دوسری بیوی سے تم تبدیل کرنا چاہتے ہو کہ تم دوسری شادی کرنا چاہتے ہو، تو وہ آتی تم اور دے دیا ہو تم نے، احداہن ان میں سے کسی ایک کو، ہننا ان دونوں میں سے، یعنی کہ ان عورتوں میں سے کسی ایک عورت کو، یعنی کہ 4 کی شادیوں کی اجازت ہے نا، تو اگر تم نے اس عورت کو اگر تم تبدیل کرنا چاہتے ہو کسی اور سے نکاح کر کے، اگر تم نے اس کو دے دیا ہو کیا، قنطارن، قاف نون طا اور را اس کا روٹ ورڈ ہے، ڈھیر مالوں کے، مال کے خزانے، ڈھیروں مال، اگر وہ بھی تم نے اس کو دے دیا ہو، فلا تو نہ تأخذو تم لو اسے، منہو اس سے، اس بیوی سے وہ واپس نہ لو اگر تم اس کو چھوڑ رہے ہو تو، شیئن کچھ بھی واپس نہ لو، اتأخذونہ کیا، تأخذونہم
ताखुज़ूनहु क्या तुम लोगे हो उसे बुहतानन बुहतान लगा कर व इस्मन और गुनाह से मुबीनन खुले व कैफा और किस तरह ताखुज़ूनहु तुम ले सकते हो उसे वक़द और तहकीक अफ़वा हो चुका बादुकुम बाज़ तुम्हारा इला बादिन तरफ बाज़ की वाखिजना और ले चुके मिनकुम तुमसे मीसाकन पुख्ता अहद गलीजन गलीजन पुख्ता मीसाकन अहद गलीजन पुख्ता वला और ना तनकिहो तुम निकाह करो माँ जो नकाहा निकाह कर चुके आबाउकुम तुम्हारे बाप दादा तुम्हारे बाप सॉरी आबाउकुम तुम्हारे बाप मिनन निसाई औरतों से इल्ला मगर माँ जो पद तहकीक सलाफा गुजर चुका इन्नहु बेशक वो काना है फाहिशतन फहाशी बेहयाई व मक़तन और काबिल नफरत है मक़त है मीम काफता काबिल नफरत है और बहुत ही बुरा है सबीलन रास्ता